अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू पैसा बोलता है विद अंजुम इब्राहिम। पूरा एक महीना हो गया है केयर टेकर जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं उनको ओथ लिए हुए, तो हम आज डिस्कस करेंगे कि क्या व्हाट डिड शी इनहेरिट, व्हाट इफ़ एनीथिंग शी इज़ डन, और क्या हम आगे प्रोस्पेक्ट हो सकता है फॉर इकोनॉमिक रिवाइवल। हमारे साथ एक्सपर्ट हैं, इकोनॉमिस्ट हैं, डॉक्टर हफीज़ पाशा साहब जो बहुत देर बाद हमारे प्रोग्राम में आ रहे हैं। ही वॉज आउट ऑफ द कंट्री, ही वॉज इन द US अटेंडिंग हिज डॉटर्स वेडिंग, और वो आज हमें ये सारी जो ही विल टेक अस थ्रू the failures and the flawed policies as well as the funds concerns today. Welcome to the show, Dr. Saab. जी बिस्मिल्लाह। Dr. Saab, I want to start with what do you think are the two major flawed policies जो कि हमारे इसहाक डार साहब जो as you know he's an accountant, वो उन्होंने जो implement की थी from 27th September 2022 till his departure, जब वो dissolution of the National Assembly हो गई थी और कैबिनेट जो थी वो ख़त्म कर दी गई थी। ये बात दरअसल ये है कि इसहाक डार साहब का रुझान बहुत ज़्यादा एक्सचेंज रेट को आर्टिफिशियली मुस्तहकम रखने पे रहा, और उन्होंने जो एक तरह से इसको हासिल करने के लिए इंपोर्ट रिस्ट्रिक्शंस जो हैं स्टेट बैंक के थ्रू करवाए, और ये दो चीज़ें थीं जिसके नतीजे में हमें नुकसानात काफ़ी हुए हैं। सबसे पहले जो नुकसान हुआ है वो ये है कि जब आपने इंपोर्ट पे इतने भारी रिस्ट्रिक्शंस लगाए, हमारा अंदाजा ये है कि आपने आर्टिफिशियली रिस्ट्रिक्ट किया तकरीबन पिछले साल $10 अरब के इंपोर्ट्स, जिसमें एसेंशियल आइटम्स भी थे, रॉ मटेरियल्स वगैरह भी, और उसके नतीजे में आपके जो प्रोडक्शन है वो बुरी तरह से मुतासिर हुई। अब आप देखिए इस साल भर में जो हमारा इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन है पिछले साल 10% गिरा है। इसमें सप्लाई कंस्ट्रेंट्स, खास तौर पे इनपुट्स, रॉ मटेरियल्स वगैरह का असर था। दूसरा, जो उन्होंने आर्टिफिशियली रुपए को कंट्रोल करने की कोशिश की, तो एक वक्त ऐसा भी आया जबकि ओपन मार्केट में और इंटरबैंक रेट में तकरीबन 30 रुपए फी डॉलर का फर्क पैदा हो गया। सही। और उसके नतीजे में हुआ ये कि जो आपके रेमिटेंसेस हैं और कुछ हद तक एक्सपोर्ट्स की अर्निंग्स भी डाइवर्ट होना शुरू हुई आपके हिंदी मार्केट की तरफ। अच्छा। और इसके नतीजे में हमें काफी नुकसान हुआ इन टर्म्स ऑफ द export and remittances flow into banking channels. Okay. So overall, with all due respects to the former finance minister, ये policies जो थे ये मेरे ख्याल से नामुनासिब थे। अफराते ज़र में कुछ हद तक शायद इसकी वजह से कमी आई होगी, एक्सचेंज रेट के मुस्तकम होने की वजह से आर्टिफिशियली, मगर शॉर्टेजेस की वजह से वो सारा इफेक्ट खत्म हो गया, और आपने देखा कि साल के एंड तक 38% तक आपका इन्फ्लेशन रेट पहुंच चुका था। 38% जी में इतना ही था। डॉक्टर साहब, एक और चीज़ जो डार साहब ने की थी, विच आई वुड लाइक टू गेट योर व्यूज़ ऑन दैट। उन्होंने, आपको याद होगा कि उन्होंने ये जो दो पॉलिसीज़ का आपने जिक्र किया, दीज वर वायलेशंस ऑफ द एक्सटेंडेड फंड प्रोग्राम जो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का था, और उन्होंने 9th रिव्यू जो है वो उसको डिले कर दिया, यानी कि फिर वो जो लूमिंग थ्रेट ऑफ डिफ़ॉल्ट रहा हमारे साथ, ये जितनी देर भी ये हमारे फाइनेंस मिनिस्टर है टिल जून। तो उससे अगर आप देखें तो हमें उनको चाहिए था कि वो जो आपका जो एटलीस्ट करंट एक्सपेंडिचर है उसको तो कम करते, कमेंशरेट टू यू नो योर रिसोर्सेज, वो उन्होंने बढ़ा दिया। और फिर इन्होंने जो कमर्शियल बैंकिंग सेक्टर है डोमेस्टिक, क्योंकि बाहर से तो पैसा नहीं आया, फिर उन्होंने सब ने रोक दिया।
تو جو ڈومیسٹک ہمارا کمرشل بینکنگ سیکٹر تھا اس پہ انہوں نے بہت زیادہ ریلائنس کر لی اینڈ دیٹ آلسو کراؤڈیڈ آؤٹ دا پرائیویٹ سیکٹر بوروئنگ. اس لحاظ سے انہوں نے بہت ہی ڈیمیج کیا تھا, اور میرا خیال میں انہوں نے جو بجٹ کیا تھا مفتاح اسماعیل صاحب نے اس سے 25-26% بڑھا دیا تھا کرنٹ ایکسپینڈیچر. پارٹ آف اٹ آبویسلی واز فرام دا بوروئنگ. تو کیا یہ جو پالیسی تھی یہ ڈائریکٹ ہٹ نہیں کیا تھا کامن مین کو بیکاز انفلیشن اسکائی راکٹڈ؟ جی بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں. دیکھیے ہوا یہ ہے کہ جب آپ کو یہ پریشر پڑتا ہے کہ آپ ڈیفیسٹ میں اضافہ ہو رہا ہے, جی جی, اور خاص طور پہ جو کہ آپ نے خرچے بڑھائے ہیں, اور اس میں جو نمایاں طور پر اضافہ ہوا ہے وہ یقیناً انٹرسٹ کاسٹ میں بھی ہوا مگر دوسرے ہیڈز پہ بھی ہوا, اور اس کے نتیجے میں آپ کی بورنگ کی ریکوائرمنٹ بڑھ گئی, اور ساتھ ساتھ آپ نے انٹرسٹ ریٹس جو ہیں وہ بڑھا دیے گئے, 22% تک پہنچا دیا سال کے اینڈ تک. تو اس سب چیزوں کی وجہ سے جو مانیٹری ایکسپینشن ہوا ہے اس کا امپیکٹ بھی آپ کی قیمتوں پر ضرور پڑا ہے. جی, مانیٹری ایکسپینشن ناٹ بیکڈ بائی productivity rise, right? I mean that was the thing. اب ڈاکٹر صاحب جی, آپ کے جی ڈی پی گروتھ ریٹ پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس کہتی ہے کہ 0.3%. ہمارا اندازہ جو ہم نے بہت اس کو ایگزامن کیا یہ کم از کم منفی 1 یا 2% جو کہ کووڈ کے وقت میں پروجیکشن تھی. جی بالکل, یہ پھر سے ہوا فلڈز کے بعد خاص طور پہ. صحیح and bulk of it was not because of the floods last year, though they too played a role, but the bulk of this was because of profligacy, مطلب ہے کہ بہت زیادہ انہوں نے خرچہ کیا تھا. restrictions جو آپ نے کیے اس سے آپ نے پروڈکشن میں bottlenecks کیے. صحیح. ڈاکٹر صاحب اب میں آپ کی توجہ لانا چاہوں گی آن دا انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ پروگرام جو کہ پرائم منسٹر جو فارمر پرائم منسٹر تھے شہباز شریف صاحب ان کو پھر بیچ میں پڑھنا پڑا ٹو اینڈ دیٹ مینٹ سائڈ لائننگ ڈار صاحب ٹو دین نیگوشیٹ ود دی آئی ایم ایف آن دا اسٹینڈ بائی ارینجمنٹ. اس لحاظ سے اگر آپ دیکھیں ڈاکٹر صاحب تو ان جو آپ نے مینشن کی ہیں پالیسیز, یو ہیو مینشنڈ دا ملٹیپل ایکسچینج ریٹس جو کہ ان کی وجہ سے ہوئے تھے بیکاز ہی واز کنٹرولنگ دا روپی ریٹ, وہ انہوں نے پرائر کنڈیشن رکھی تھی, اور انہوں نے جو ڈسکاؤنٹ ریٹ تھا وہ میرا خیال میں اسٹاف لیول ایگریمنٹ سے کوئی 3-4 دن پہلے اسٹیٹ بینک نے اس کو بڑھانا پڑا, 21 سے 22% کرنا پڑا. تو یہ جو دو ایلیمنٹس تھے یہ تو مور اور لیس فنڈ کے پروگرام سے کیا آپ کا خیال میں were they appropriately dealt with؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ آپ کے اسٹینڈ بائی فیسلٹی جو ہے وہ افیکٹو تقریباً مڈ جولائی سے ہے. صحیح. اس کے بعد ایک جو پریشان کن بات تھی کہ پھر سے آپ کے اوپن مارکیٹ ریٹ میں اور آفیشیل آپ کا انٹر بینک ریٹ میں فرق پیدا ہونا پھر سے شروع ہو چکا. more than 1.25 جی, more than 1.25 agreed with the fund. ایگزیکٹلی آئی ایم ایف کے ساتھ جو اگریمنٹ ہوا تھا کہ یہ زیادہ سے زیادہ 1.25% سے زیادہ نہیں ہوگا. ایک وقت ایسا آیا جب کہ یہ 8-9% تک پہنچ چکا. اس کے بعد یقیناً جو انٹرونشنز ہوئی ہیں مارکیٹ میں اور خاص طور پہ ریگولیٹری جو چیزیں کی گئی ہیں اسٹیٹ بینک کے تھرو ایکسچینج کمپنیز وغیرہ پر, اس کے نتیجے میں آپ کا اوپن مارکیٹ ریٹ نیچے بہت آیا ہے اور اب فرق کم ہوا ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ اسٹریٹجی سسٹینیبل رہے گی یا نہیں. یہ بہت بڑی اہم چیز ہے, اس لیے کہ آپ یہ دیکھیے کہ آج جو بیلنس آف پیمنٹس کے فگرز آئے ہیں اس سے آپ کے اگست کے مہینے میں آپ کا جو توازن ادائیگی کا اوور آل بیلنس ہے وہ منفی رہا ہے. صحیح.
But that اور was دوسری expected, wasn't it? I mean, ڈاکٹر صاحب the fund کے جو تھے کہ آپ نے ریلیز کرنے ہیں جو امپورٹ کنٹرولز ہیں ریسٹرکشنز ہیں آپ نے ایکسچینج جو کنٹرول ہے اس کو آپ نے ریلیز تو کرنا ہے. کرنٹ اکاؤنٹ پہ ایکسپیکٹیشن تھا بٹ فائنینشیل اکاؤنٹ کے بارے میں اچھا خیال یہ ہاں تھا رائٹ رائٹ. کہ انشاءاللہ وہ پازیٹیو رہے گا اور اتنا پازیٹیو رہے گا کہ جو آپ کا منفی کرنٹ اکاؤنٹ ہے امپورٹس بڑھنے کی وجہ سے وہ کینسل آؤٹ ہو جائے ہو جائے گا. مگر ایسا ہوا نہیں ہے اور اب آپ دیکھیے کہ جولائی کے مڈل میں آپ کے ریزروز جو ہیں وہ ایک نئے پیک پر پہنچے تھے 8.7 ارب ڈالر کے جب آپ کو 1.2 ارب ڈالر آئی ایم ایف سے ملے اور 3 ارب ڈالر ہمارے جو مڈل ایسٹ کے ملک ہیں ان سے ملے. جی تو آج وہ گر کے 7.7 ارب ڈالر پہ آ چکے ہیں جو کل کے فگرز آئے ہیں ریزروز پر. تو ریزروز میں گراوٹ شروع ہو چکی ہے اور جبکہ ٹارگٹ ہے کہ اس سال کے اینڈ تک 9 ارب ڈالر تک ہونی چاہیے. تو یہ پریشان کن بات اس لیے ہے کہ اگر آپ نے آرٹیفیشلی آپ کا ایکسچینج ریٹ کو ریگولیٹری میجرز کے تھرو آپ نے کنٹرول کیا تو امپورٹس کا لیول بڑھ جائے گا اس لیے کہ آپ کی کرنسی آرٹیفیشلی اوور ویلیوڈ رہے گی. صحیح ہے. اور ایکسپورٹس ڈسکریج ہوں گے. صحیح. تو اس کے نتیجے میں خطرہ ضرور موجود ہے کہ آنے والے دنوں میں آپ کا تجارتی خسارہ پھر سے بہت بڑھ سکتا ہے. ڈاکٹر صاحب we'll take a short break here. خواتین حضرات please stay with us if you can. ویلکم بیک لیڈیز اینڈ جینٹلمین. جی ڈاکٹر صاحب آپ بریک سے پہلے بتا رہے تھے کہ جو ڈینجر جو ہے جو ہمارا جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہمیشہ کمپیلز اس ٹو گو آن اے فنڈ پروگرام تو وہ پھر sort of it's going towards concerning ہو رہا ہے. پھر یہ بات یہ ہے کہ پہلے 2 مہینے میں آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ کا خسارہ جو ہے جی وہ تقریباً 1 ارب ڈالر تک پہنچ چکا. اوکے. اور ابھی تک آپ نے ہمارے درآمدات میں اتنا اضافہ نہیں دیکھا ہے جتنا خیال یہ تھا کہ ہوگا. تقریباً 20% اضافہ آئی ایم ایف نے پروجیکشن کی ہے ہم وہاں تک نہیں پہنچے. اور اگر روپے کی قدر میں اضافہ ہو رہا ہے تو نتیجہ یہ ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں آپ کے درآمدات کا لیول کافی بڑھ جائے گا اور اس کے نتیجے میں پھر آپ کا تجارتی خسارہ بھی بہت اونچا ہونا شروع ہو جائے گا. اس لیے سوچ سمجھ کے ہمیں آگے بڑھنا ہے. یقیناً جو ریگولیٹری میجرز لیے گئے اس سے فائدہ تو ضرور ہوا اس لیے کہ جو اسپیکولیٹو ایکٹیویٹی تھی وہ کنٹرول ہوئی ہے مگر ایسا نہ ہو کہ آپ یو اینڈ اپ آرٹیفیشلی کنٹرولنگ دی ویلیو آف دا کرنسی جس طرح پچھلی حکومت نے کیا تھا کچھ عرصے کے لیے. بٹ پچھلی فرق یہ ہے ڈاکٹر صاحب کہ پچھلی حکومت نے انٹر بینک ریٹ کو ہی کنٹرول کر لیا تھا. یہ ڈنڈے کے زور سے اوپن مارکیٹ ریٹ کو کر رہے ہیں. am I right? So there is that difference and but the result is the same in economic terms is what you're saying. Absolutely. Do you think کہ یہ اگر کر لیتے ہیں یا اگر کوئی خدشہ ہوتا ہے فنڈ کو کہ یہ آرٹیفیشل کنٹرول ہو رہا ہے تو یہ جو فرسٹ ریویو ہے آف دی ایس بی اے اسٹینڈ بائی ارینجمنٹ کیا وہ اس پہ اٹک سکتا ہے؟ دیکھیے کچھ ایسی چیزیں ہیں جس سے اندازہ یہ ہو رہا ہے پہلے 2 مہینے کے بعد کہ مختلف جو آپ کے اہم پرفارمنس کرائیٹیریا جو ہوتے ہیں کسی بھی پروگرام میں اور ریویو جو ہوگا وہ سپٹمبر کے پرفارمنس تک کا ہوگا اور وہ نومبر کے مہینے میں کیا جائے گا. اور یقیناً ہماری اس وقت کی جو حکومت ہے they will be responsible for ensuring the review. اب اس میں 2-3 چیزیں مجھے پریشان کن لگ رہی ہیں. ایک تو آپ کا جو بجٹ کا خسارہ ہے لگ یہ رہا ہے کہ یہ ٹارگٹ سے کافی بڑھ جائے گا. اس کی کیا وجوہات ہیں؟ ایک تو یقیناً ایف بی آر کے ریونیوز میں 26% اضافہ تو ہوا ہے مگر سال بھر میں آپ کو جو اضافہ حاصل کرنا ہے وہ 31% ہے.
دوسری طرف جو حیرت انگیز بات ہے کہ آپ نے اس سال کے بجٹ میں یہ ٹارگٹ کیا ہے کہ پروونشل حکومتیں جو ہیں جی وہ ایک 600 ارب کا کیش سرپلس جنریٹ کریں گے. رائٹ اوکے مگر ہوا یہ ہے کہ پہلے 2 مہینے میں سرپلس کے بجائے ڈیفیسٹ میں چلے گئی ہیں پروونشل گورنمنٹ تقریباً 90 ارب کی. صحیح اور سب سے حیرت انگیز بات یہ ہے کہ اس میں سب سے بڑا ہاتھ جو ہے ڈیفیسٹ میں جانے کا وہ پنجاب کی حکومت کا ہے جو کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کافی عرصے سے ہے. صحیح دوسری طرف جو پریشان کن بات یہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ کا جو پیٹرولیم لیوی کی ریونیوز ہیں یس ان میں اس حد تیزی سے اضافہ نہیں ہو رہا ہے اس لیے کہ جب آپ نے قیمتیں بڑھائی ہیں مسلسل تو اس سے کنزمپشن میں اضافہ نہیں ہو رہا ہے. بٹ ڈاکٹر صاحب میں نے چیک کروایا تھا فیڈرل بورڈ آف ریونیو سے تو اکارڈنگ ٹو دیئر ڈیٹا پہلے 2 مہینے میں جولائی اور اگست میں تو بیکاز دے ریز دا سیلنگ آن دا پیٹرولیم لیوی 55 روپے سے 60 روپے کر دی تھی پر لیٹر آن پیٹرولیم آن پیٹرول تو اس کی وجہ سے جو ٹوٹل ریونیو تھا وہ دے اچیوڈ فار دا منتھ فار بوتھ جولائی اینڈ اگست. اب آگے آپ صحیح کہہ رہے ہیں کنزمپشن گرے گی جب پرائسز اور بڑھیں گی وچ از ایکسپیکٹڈ. اور دیکھیے امپورٹس بھی آپ نے بہت کم کر دیے. صحیح جولائی کے مہینے میں امپورٹ لیول آدھا ہو گیا تھا. اس سے تو کچھ تھوڑا سا خطرہ اس کا بھی پیدا ہو رہا ہے جی جی کہ چونکہ آپ کے پاس فائنینسنگ کی کنسٹرینٹس ضرور ہیں کہ خدا نہ خواستہ آہستہ آہستہ کچھ شارٹیجز نہ پیدا ہونا شروع ہو جائے. رائٹ صحیح اوکے. سو آپ کا خیال میں آپ کی یہی فیلنگ ہے کہ ریونیو جو ہے وہ ٹارگٹ میٹ نہیں ہوگا اور ایکسپینڈیچر جو ہے وہ اٹ ہیز اوور شاٹ دا مارک ایز ویل. ڈاکٹر صاحب میں ایک آپ کے لیے سوال چھوڑے جا رہی ہوں. وی ہیو ٹو ٹیک انادر بریک. بٹ سوال یہ ہے جی کہ جو ڈار صاحب کا جو بجٹ تھا جون 9 کا اس میں انہوں نے کرنٹ ایکسپینڈیچر جو تھا وہ بڑھایا تھا بائی اباؤٹ 52% فرام دا بجٹ آف لاسٹ فسکل ایئر اینڈ اباؤٹ 26% فرام دا ریوائزڈ ایسٹیمیٹس. تو یہ بجٹ جو ہے یہ کس طرح انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ نے انڈر ایس پی اے اپروول دے دی تھی ان کی اس کے ساتھ ان کو کچھ نہ کچھ تو فوکس کرنا چاہیے تھا کہ آپ اپنا ایکسپینڈیچر کم کریں. ویل ٹیک اے شارٹ بریک ہے. پلیز اسٹے ود اس. ویلکم بیک لیڈیز اینڈ جینٹلمین. ڈاکٹر صاحب پھر کیا آپ کی کیا ویوز ہیں؟ وائی ڈڈ دا فنڈ اپروو دا ایکسپینڈیچر؟ مطلب ریونیو پہ تو انہوں نے شور مچایا کہ 9.2 ٹریلین 9.4 کرو بٹ وائی ڈڈ دے ناٹ اسپیسیفکلی سلیش سم ایکسپینڈیچرز؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ سب سے بڑا اضافہ جو ہے بجٹ میں وہ یقیناً آپ کے سود کی پیمنٹ جسے ہم ڈیٹ سروسنگ کہتے ہیں اس میں تقریباً 2000 ارب کا اضافہ. صحیح. اور اس کے نتیجے میں آپ کا سارا جو کرنٹ ایکسپینڈیچر ہے وہ بہت بڑھ جاتا ہے. دوسری طرف اب آپ یہ دیکھیے کہ حکومت جو فیڈرل ہے اور پھر اس کے بعد پروونشل حکومتوں نے اس سال بہت سگنیفیکنٹ اور ماشاءاللہ کافی بڑا اضافہ دیا ہے آپ کے تنخواہوں میں اور پینشنز میں. اور اس کے نتیجے میں اس کے نتیجے میں ہمارا اندازہ یہ ہے کہ یہ 5 حکومتیں جو ہیں ان کا اگر آپ کمبائنڈ ایکسٹرا خرچہ دیکھیں صرف اس انکریز کی وجہ سے 600 سے 700 ارب. تو یہ آؤٹ آف کنٹرول ہو چکا ہے. اب آپ یہ دیکھیے کہ ایک طرف حکومت بڑھاتی ہے 31% اور سو پرائیویٹ سیکٹر میں تنخواہوں میں اضافہ ہی نہیں دیا جا رہا بلکہ لے آفس ہو رہے ہیں جو آپ نے پہلے لے آفس ہو رہے ہیں. بالکل لے آفس ہو رہے ہیں. تو یہ جو حکومت نے کیا ہے اتنا بڑا اضافہ اس وقت with all due respects میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت اتنی گنجائش موجود نہیں تھی. And this was approved. I mean, this budget was approved because the BSBA جو IMF کا ہے پروگرام وہ اپروو ہو گیا تھا ان کے بورڈ سے 12 جولائی کو. So this I don't understand, right? بات یہ ہے کہ
IMF को विथ ऑल ड्यू रिस्पेक्ट्स अगेन जो नंबर्स दिए गए हैं वो थोड़े से नामुनासिब। अब आपको मैं एक हैरत अंगेज बात बता दूं कि पिछले साल जो बजट डेफिसिट आया है वो एक्चुअली ज्यादा है, और उसकी वजह यह है कि आपके पास एक आइटम था जो हमारे वो जो फाइनेंस मिनिस्टर थे इसाक डार साहब अपने पिछले दौर में बहुत इस्तेमाल करते थे, और वो हम कहते हैं उसका नाम है स्टैटिस्टिकल डिस्क्रिपेंसी। That's right. अब आप ये देखिए कि जब आपने फिस्कल ऑपरेशंस का डेटा पिछले साल का फाइनली आपने पब्लिश किया है तो उसमें हैरत अंगेज स्टैटिस्टिकल डिस्क्रिपेंसी 385 अरब की दिखाई है, यानी कि आपने खर्चे कम कर दिए हैं आर्टिफिशियली। IMF ये सब चीजें पता नहीं क्यों नहीं देखता है, और द फोकस डॉक्टर साहब यही मुझे समझ नहीं आती कि एक तरफ वो कहते हैं कि जी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम करो तुम, वो बहुत अच्छा प्रोग्राम है, वो सिर्फ 466 बिलियन है, टोटल करंट एक्सपेंडिचर आपका 13-13.5 ट्रिलियन रुपए है, तो वो तो बहुत ही स्मॉल परसेंटेज है। आई थिंक 2-3 से ज़रा एक ऊपर परसेंट बनता है टोटल करंट एक्सपेंडिचर का। सो माई कंसर्न इज़ दैट द फंड जो है दैट अलोन इज़ नॉट एबल to come up with a budget जो कि लोगों के लिए हो, प्रो पुअर हो, फ्रेंडली हो। और क्या आपका ख्याल में जो ये करंट बैच हमारे जो हैं केयर टेकर्स के, जिन्होंने एक महीने तक अभी तक कुछ, मुझे तो कोई चीज़ नज़र नहीं आती, सुना है कि वो फाइनेंस मिनिस्टर जो हैं वो ब्रीफिंग्स अभी तक ले रही हैं, अगर ये वाकई 3 महीने की गवर्नमेंट होती तो 1 महीने तक तो ब्रीफिंग्स आप नहीं ले सकते, यू हैव टू हिट द ग्राउंड रनिंग। यस एब्सोल्युटली, बात ये है जी कि देखिए हमारी इस वक्त की हुकूमत जो है उन्होंने जिसे कहते हैं ना रिफॉर्म्स और पॉलिसीज की तरफ रुझान कुछ कम है और एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स की तरफ ज्यादा है, जो कि मुनासिब है। स्मगलिंग रोकना बहुत अच्छा है, आपके रुपए। But Dr. Saab, even that, is it the government that is doing it or is it the establishment that has decided? Because यही इशू है सर कि गवर्नमेंट जो है वो बिल्कुल ही पावरलेस है। They are taking the credit for anti-smuggling in the foreign exchange market, in sugar, in commodities, but it is not. आई डोंट अंडरस्टैंड कि आपने एक फाइनेंस मिनिस्टर लिया है जिसको आपने कहा है कि बड़ा कॉम्पिटेंट है, मगर उससे आप काम नहीं ले रहे हैं या वो काम नहीं कर रही हैं। आई डोंट अंडरस्टैंड दिस काइंड ऑफ अ लॉजिक। जी बिल्कुल ठीक कह रही हैं आप, पॉलिसी साइड पर कम काम हो रहा है। डॉक्टर साहब के हो ही नहीं रहा, हमें तो कुछ नजर नहीं आ रहा चेंज, नॉट इन द रेवेन्यू, नॉट इन द एक्सपेंडिचर, नोवेयर। और दूसरी तरफ अब आप ये देखिए कि ये जो एडमिनिस्ट्रेटिव और रेगुलेटरी स्टेप्स लिए जा रहे हैं, ये इशू ये है कि टेम्परेरीली ये आपको यकीनन फायदा पहुंचाएंगे, बट कैन यू सस्टेन देम, और ये मसला है। और इसलिए रिफॉर्म्स आर एसेंशियल ऑफ अ लॉन्ग टर्म स्ट्रक्चरल नेचर। अब आप ये देखिए कि मुझे इतने अफसोस से कहना पड़ रहा है कि आपने बेशुमार इजाफा किया तनख्वाहों में, और only government servants and the government civilian and military personnel, मतलब है कि वो तो बहुत small number हैं compared to the rest of the country, right, which you are right is suffering, private sector है कि जब आपने 600-700 अरब का एक्स्ट्रा कॉस्ट इनकर किया है तो आपको कम से कम कोशिश ये करनी चाहिए थी कि बाकी अखराजात और आपके टैक्स रेवेन्यूज में इतना इजाफा होता कि इसका कोई वाज़े तौर पर बोझ नहीं पड़ता, अगर ऐसा नहीं हुआ है। और मैं आपको ये भी बता दूं कि मेरा अंदाज़ा ये है कि जो हमने टारगेट किया है इस साल कि पहली दफ़ा तारीख में शायद हम एक प्राइमरी सरप्लस जनरेट करेंगे बजट में, और तकरीबन 0.4% का जीडीपी का, मगर जिस तरह पहले 2 महीने में चीजें नजर आ रही हैं, रेवेन्यू शॉर्टफॉल और आपके खर्चों में इजाफा वगैरह, तो मेरा ख्याल ये है कि साल एंड होने तक
काफ़ी हद तक आप टारगेट से हट चुके होंगे और सितंबर का रिव्यू और दिसंबर का रिव्यू में IMF I have a feeling यकीनन प्रेशर डालेगा कि आप रेवेन्यूज और इजाफा और करें प्रायर कंडीशंस होंगी जी. They will introduce some additional conditions. अब देखना है कि किस तरह ये हुकूमत आगे बढ़ती. सही. डॉक्टर साहब, ये जो SBA है ये 12 जुलाई को IMF के बोर्ड ने अप्रूव किया था और ये 9 महीने का है, तो ये 12 अप्रैल को ख़त्म हो जाएगा. नाउ दैट इज़ ऑब्वियसली वेल बिफोर द नेक्स्ट द ईयर इज़ अप, बिकॉज ईयर तो आपको पता है 30 जून तक होता है. बहुत सारे जो IMF के जो प्रोजेक्शंस हैं, इफ़ यू रीड द SBA डॉक्यूमेंट, वो तो एंड ऑफ द ईयर के हैं, बिकॉज वो चीज़ तो चलेगी. बट क्या मतलब है कि 12 अप्रैल से ले के 30 जून तक जो इनके टाइम मिलेगा, ये कह लें कि ये इन वन सेंस इट विल बी अ सॉर्ट ऑफ फॉर द नेक्स्ट गवर्नमेंट, और इफ़ दिस गवर्नमेंट कंटिन्यूज़, वो how would the IMF view that period before a next deal? Because this is the general perception कि एक और प्रोग्राम में obviously हमें जाना पड़ेगा given the economic impasse. तो क्या आप देख रहे हैं कि मेरा अंदाज़ा ये है, देखिए जो ऑफिशियली आपके स्टैंड बाय फैसिलिटी में जो परफॉर्मेंस क्राइटेरिया और इंडिकेटिव टारगेट्स मौजूद हैं जी, वो 2 डेट्स पे हैं. एक है कि पहले क्वार्टर में आपके क्या अचीवमेंट है इन रिलेशन टू द टारगेट्स एंड क्राइटेरिया, और दूसरा है कि दिसंबर के एंड तक आप ये करते हैं, और एक्चुअली फिजिकल रिव्यू जो है सितंबर का वो नवंबर में होगा, और जो आपका दिसंबर का परफॉर्मेंस है वो मार्च में रिव्यू होगा. राइट, जस्ट बिफोर द फाइनल डिसबर्समेंट. राइट. एब्सोल्युटली. तो अब सवाल ये पैदा होता है, अभी हमने पहले ही बात इस पे कर चुके हैं कि देयर आर सम फॉल्स और हुकूमत कुछ परफॉर्मेंस क्राइटेरिया मीट नहीं कर पाती है. अब आपको एक और एग्जांपल दे दूं कि हमें तो ये एग्रीमेंट किया गया है कि जो पावर सेक्टर का सर्कुलर डेट है वो कम किया जाएगा, माइनस कम किया. बट अभी तक डॉक्टर साहब वो जो CDMP जो सर्कुलर डेट मैनेजमेंट प्लान जो इन्होंने देना था वो अभी तक डिस्कशंस में है. वो दे हैड टू आई थिंक सबमिटेड बाय एंड अगस्त, बट दैट्स स्टिल इन डिस्कशंस. डॉक्टर साहब, वील हैव यू अगेन ऑन द शो. आई हैव रन आउट ऑफ टाइम, बट ख़वातीन हज़रात, आपने बहुत एक इन्फॉर्म्ड डिस्कशन, डॉक्टर साहब ने हमें इंफॉर्मेशन दी है कि लग ये रहा है द वे थिंग्स आर गोइंग दैट द फंड विल हैव सीरियस कंसर्न्स अबाउट जो हमारे परफॉर्मेंस क्राइटेरिया जो है जो हम शायद मीट ना कर सकें. दूसरी बात जो उन्होंने मेरा ख्याल में ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है वो ये है कि जो फ़ंड है उसने करंट एक्सपेंडिचर के लिहाज से कोई खातिर खा परफॉर्मेंस क्राइटेरिया नहीं रखा है. ये हमारी गवर्नमेंट्स को करना पड़ेगा, आउट ऑफ द बॉक्स थिंकिंग करनी पड़ेगी. वी हैव टू स्लैश our current expenditure. और ठीक है, इन्फ्लेशन के लिहाज से आपने सिविलियन और मिलिट्री जो हमारी पर्सनल हैं उनकी आपने तनख्वाह 30 से 35% बढ़ाई है, बट द रेस्ट ऑफ द कंट्री ये तो इतने ज़्यादा मतलब परसेंटेज वाइज दे आर अ स्मॉल नंबर जो प्राइवेट सेक्टर में ऑपरेट कर रहे हैं, जो एग्रीकल्चर में ऑपरेट कर रहे हैं, जो इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, सर्विसेज सेक्टर में हैं, जो इनफॉर्मल सेक्टर में काम कर रहे हैं, वो बिल्कुल दबते जा रहे हैं. उनकी तनख्वाहें बिल्कुल नहीं बढ़ी हैं और उनकी जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है वो गिरता चला जा रहा है फॉर द ऑब्वियस रीज़न कि इन्फ्लेशन अभी भी जो है वो 27.4% थी लास्ट अगस्त की. हमें एक ऐसा टीम चाहिए, इकोनॉमिक टीम चाहिए जो कि कैपेसिटी जिसकी हो टू थिंक आउट ऑफ द बॉक्स. हमारी जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं वो अभी रिसेंटली गई थी FBR में ऑफिस में, उन्होंने FBR को कहा टू थिंक आउट ऑफ द बॉक्स, जो कि इतने साल से वो ऑपरेट कर रही है एंटिटी, वो अभी तक नहीं कर पाई है. सो वी नीड समवन who can take the lead, and we can't see that lead right now. There is an urgent need to either change the finance minister or for her to come up with some recommendations जो कि हमें इस जो जिसमें हम मायर में हैं इकोनॉमी के हम निकल सकें. इजाज़त दीजिए इसी के साथ. खुदा हाफिज़.